बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ मोहम्मद अशफाक आपको सलामत करता है। दोस्तों, ख़बर आप तक पहुँच चुकी है कि साबिक वज़ीर दाखिला मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा राना सनाउल्लाह को ANF ने गिरफ़्तार कर लिया है और गिरफ़्तारी की वजह ये बताई जा रही है कि उनकी गाड़ी से बड़े पैमाने पर मंशियात बरामद हुई हैं और ये कार्रवाई कुछ मंशियात फ़रोश गिरफ़्तार थे उनकी निशानदही पर की गई है। ये भी कुछ ज़राए ये बता रहे हैं कि FATF की जानिब से अक्टूबर तक का जो पाकिस्तान को वक्त दिया गया है उन कुव्वतों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने के लिए जो कलअदम तंजीमों के साथ मौली जो मुआवनत है वो कर रही हैं। अब ये बात किस हद तक सच है ये इस पर मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन असल बात जो मैं करना चाहता हूँ, जो मैं इस खबर के बाद जो मेरे सामने तासुरात उभर के आए, मुख्तलिफ लोगों की आरा सामने आई, उन पर मुझे यूँ लगता है कि हमारे जो सियासी कायदीन हैं उनके जहन में किसी जगह पे एक ज़रा सा भी ख़दशा मौजूद नहीं है कि उनके किसी अमल की वजह से उनके कारकुनान उनसे बदज़न होंगे। ये सिर्फ किसी एक जमात का ताल्लुक़ नहीं है, मसला नहीं है, ये तमाम जमातों के अंदर, ख़्वाह वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हों, पीपल्स पार्टी के हों, मुस्लिम लीग नवाज़ के हों, किसी मजहबी जमात के कारकुनान हों, वो कतई तौर पे अपने कायदीन की किसी बुराई को बुराई तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है और उनका ये ख्याल होता है कि उनके जो कायदीन हैं उनकी जो बुराइयां सामने आ रही हैं वो बुराइयां उन कायदीन के मुखालफिन सामने लेके आ रहे हैं। इसकी मिसाल आपके सामने है। आज अगर राना सनाउल्लाह मुस्लिम लीग नवाज़ से ताल्लुक़ रखने वाले मंशियात के केस में गिरफ़्तार हुए हैं तो मुस्लिम लीग नवाज़ के कारकुनान का वही रद्द अमल है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान का रद्द अमल उस वक्त था जब अली अमीन गंडापुर की गाड़ी में से मंशिया शराब जो है वो बरामद हुई थी। अली अमीन गंडापुर ने इंतहाई मज़क्क़ा खेज़ बात की और कहा कि ये शहद की बोतलें थीं जिन्हें पुलिस ने शराब बनाकर पेश किया। आज मुस्लिम लीग नवाज़ के कारकुनान की ये हालत ये है कि वो ये तो तस्लीम करते हैं, बल्कि उनका ये ख्याल है, मैं इस पर अपनी राय नहीं दे रहा, बल्कि मुस्लिम लीग नवाज़ के कारकुन के एक ज़ुबान से निकलने वाले अल्फाज आपकी गोश गुजार कर रहा हूँ, वो ये थे कि राना साहब शराब तो बहुत पीते हैं लेकिन मैं नहीं मानता कि वो मंशियात के हवाले से जो है वो किसी किस्म का उनकी गाड़ी में से बरामद होंगी। तो इसी तरह का रवैया पीपल्स पार्टी के कायदीन के हवाले से भी है। वो शर्जील मेमन के बैरक में से हॉस्पिटल में से निकलने वाली शहद की बोतलें हों जो कि ख़ुद चीफ़ जस्टिस उस वक्त के चीफ़ जस्टिस साकिब निसार साहब ने बरामद की थी, अगर उनकी बात कर लें, या जरदारी साहब की जलसे के दौरान चादर आगे करके पीने वाले पानी को लोग शराब कहते रहे हैं, लेकिन बहरहाल कारकुनान उसी बात पर मुत्तफ़िक हैं जो बात कायदीन की तरफ से की जाती है। तो ये इंतहाई अफसोसनाक रवैया है और इससे बड़ा अफसोसनाक रवैया ये है कि जो हमारी मजहबी तंजीमों के कारकुनान हैं वो इससे भी बढ़कर अपने कायदीन को डिफेंड करते हैं, हालांकि एक ही बात पर वो शरई लिहाज से एक दफ़ा नुक्ता कुछ और बताते हैं जबकि दूसरी दफ़ा नुक्ता कुछ और बताते हैं। राना सनाउल्लाह से बरामद होने वाली मंशियात किसकी थीं, बरामद हुई थीं या नहीं हुई थीं, ये सारी चीज़ों पर तो बहस चलती रहेगी, लेकिन ये बात मेरे लिए इंतहाई परेशान कुन थी कि कुछ भी हो जाए कारकुनान अपने कायदीन की किसी बात को जो है वो तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं होते जो उनके नेगेटिव पहलू को उजागर करती हो। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान खान के करैक्टर को के हवाले से अगर बात की जाती है तो लोग कहते हैं कि अब तो वो तब्दील हो चुके हैं। आज अब फारवर्ड ब्लॉक बन रहा है और फारवर्ड ब्लॉक के लोग मुस्लिम लीग नवाज़ के इमरान खान से मिल रहे हैं, तो आज वही काम जो मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किया करती थी अब PTI कर रही है, तो कारकुनान उसका दिफा कर रहे हैं। हकीकत हाल ये है कि हम जिस तरफ जा रहे हैं वो एक इखलाकी दिवालियापन की तरफ जाता है। ये रास्ता इखलाकी दिवालियापन क्या है
کہ آپ اپنے کارکنان کو اپنا اخلاق، اپنا کردار بہتر دکھانے کی کوشش ہی نہ کریں، اور کارکنان یہ بھی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہ ہوں کہ ان کے قائد کے اندر ایک رتی برابر بھی کوئی خامی ہے۔ تو یہی صورتحال ہے، یہی وجہ ہے کہ آج تک بھٹو بھی زندہ ہے، یہی وجہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب بھی فرشتہ صفت ہے، اور قائد کے جو ہے وہ مد مقابل نہ صرف ان کی برتھ ڈے سمجھتے ہیں کہ 25 دسمبر کو ہے، بلکہ یہ سمجھتے ہیں کہ قائد کے ثانی بھی ہیں۔ اور عمران خان کے حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ رائے رکھتے ہیں وہ بھی کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں، عمران خان پر تنقید کر لیں تو لوگ گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ اندھی تقلید جو ہے پہلے تو دیکھنے کو ملتی تھی کہ لوگ اپنے پیروں کو مانتے تھے، لیکن اب لگتا یوں ہے کہ ہمارے سیاسی ورکرز بالکل اسی طرح سے اپنے قائدین کو مانتے ہیں جس طرح سے پیروں کو مانتے ہیں۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ ان پیروں کا جو کردار ہے وہ کسی طور بھی کسی بھی اعلیٰ شخصیت کا کردار نہیں بنتا۔ پیر ہونا اور ولی ہونا تو بڑی دور کی بات ہے، لیکن افسوس ہے، کیا کریں، کارکنان ماننے کے لیے تیار نہیں، ان کا دل تسلیم ہی نہیں کرتا کہ ان کے قائدین کے اندر کوئی خرابی ہو سکتی ہے۔ جبکہ میں یہ سمجھتا ہوں، میری کچھ عرصہ قبل میرے ہی آفس میں جناب جمشید دستی صاحب تشریف لائے، تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی جانب سے 2 خبریں بڑی ان کی پذیرائی ملی تھی۔ ایک تو آپ نے خواجہ آصف اور محترمہ کشمالہ طارق کے متعلق ایک بات کی تھی، اس کی صداقت کے حوالے سے میں نے ان سے، چونکہ نجی محفل میں ہم بیٹھے تھے، نجی گفتگو چل رہی تھی، تو میں نے ایک غیر رسمی سا ان پر سوال کیا۔ دوسرا میں نے ان سے گزارش کی کہ آپ نے کچھ رپورٹرز کو لے کے جا کے منشیات دکھائی تھیں، شراب کی بوتلیں پارلیمنٹ کے اندر دکھائی تھیں، تو کیا وہ پری پلان تھا، خود رکھی گئی تھی، کیا تھا اصل حقائق، مجھے ذرا بتائیں۔ تو ان کا یہ کہنا تھا، بلکہ حلفاً انہوں نے یہ بات کی کہ جو بات میں نے محترم خواجہ آصف اور محترمہ کشمالہ طارق کے حوالے سے جو اس وقت انتہائی اہم عہدے پر بھی فائز ہیں ان کے متعلق کی ہے، تو وہ کہتا ہے یہ میں نہیں کہتا، یہ آپ پارلیمنٹ کے کسی بھی فرد سے نجی طور پہ ملاقات کر کے آپ پوچھ لیں، وہ میری بات کو تصدیق کریں گے، لیکن میڈیا پر آ کر کوئی اس پر بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور جہاں تک شراب کی بات ہے تو پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ کے ایوانوں کے اندر شراب کا یوں استعمال صرف میرے کہنے کی بات نہیں ہے۔ کبھی آپ بطور رپورٹر آپ خود آ کے وہاں پہ دیکھیے گا، اور دیکھیے گا پارلیمنٹ کے جو لاجز ہیں وہاں پر کس طرح کی خرابیاں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اس کا میں ان کی بات کو شاید اتنی میں یہ سمجھتا کہ کوئی سیاسی حریف ہے جو یہ بات کر رہا ہے، لیکن جب ایک ہندو کمیونٹی کے شخص کی جانب سے قرارداد پاس کی جائے پارلیمنٹ کے اندر کہ شراب کا الزام ان پر لگتا ہے کہ غیر مسلم شراب استعمال کرتے ہیں، تو لہٰذا ملک میں شراب پر پابندی لگائی جائے، تو ہماری پارلیمنٹ کے تمام جماعتیں اس بل کو رد کر دیتی ہیں۔ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ ہمارے جو حکمران ہیں وہ انتہائی نامناسب ہیں۔ میں یہ چاہتا نہیں ہوں کہ کسی ایک جماعت کو اس پر مورز الزام ٹھہرایا جائے، لیکن بہرحال شاید کمینے لوگ ہمارے اقتداروں کے اندر موجود ہیں، اور ان کو اس بات کی فکر نہیں ہے کہ ان کی کمینگی سے ان کے کارکنان دکھی ہوں گے۔ افسوس حقیقت یہی ہے کہ کارکنان دکھی نہیں ہوتے، بلکہ ان کی کمینگی کا دفاع کرتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنی تنہائیوں، اپنی محفلوں اور اپنی دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔